बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फ़रीम है। सबसे पहले तो दो अहम तरीन ख़बरें हैं। पहली ख़बर ये है कि कुछ ही घंटे के बाद मंगल शुरू हो जाएगा और मंगल इमरान खान साहब के साथ मुलाकात का दिन है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतहरिक जो अकाउंट्स हैं, जो लम्हा बलम्हा इमरान खान और पीटीआई के बारे में अपडेट्स देते हैं, उन्होंने इस वक्त एक ट्रेंड चलाया है कि चलो चलो अडियाला चलो। और सबसे इम्पॉर्टेंट, सबसे अहम इमरान खान साहब की ज़ात और उनके साथ होने वाली मुलाकात है। और इस वक्त तमाम जितने भी पीटीआई से रिलेटेड वर्कर हैं या उनके रहनुमा हैं, उन तमाम के ऊपर ना सिर्फ नज़र है बल्कि उनसे रिक्वेस्ट भी की जा रही है कि कल आप मंगल के रोज़ दोपहर 12 बजे अडियाला के बाहर पहुँचें। ये पुरअमन तरीके से सब कुछ होगा। दूसरी जो बड़ी अहम ख़बर है वो बाई इलेक्शन से रिलेटेड है। हमें ये पता था कि हमाद अज़हर अपने वालिद मरहूम मियां अज़हर की सीट के ऊपर कंटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन हमाद अज़हर ने अभी चंद लम्हे पहले ये अनाउंसमेंट की है कि अब हमाद अज़हर उस सीट से इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, क्योंकि हमाद अज़हर भी ये जानते हैं और पूरी पीटीआई ये बात जानती थी कि बड़ा मुश्किल है उनके लिए कि वो इस मुहिम को चला सकें। तो इसलिए हमाद अज़हर के जो कज़न हैं, या आप कह दीजिए कि जो मरहूम मियाँ मोहम्मद अज़हर साहब हैं, उनके जो भांजे हैं अरसलान ज़हीर, वो इस सीट के ऊपर अब इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे, वो इस सीट के लिए लड़ेंगे। और बड़ी जो एक अहम बात है जो हमाद अज़हर ने बयान की, उन्होंने कहा कि अरसलान ज़हीर चूँकि पीटीआई के दौर में फ्रूट और सब्ज़ी मंडी कमेटी के चेयरमैन भी रह चुके हैं, और ख़ास तौर पे 9 मई के हवाले से उन्होंने कहा कि 9 मई को या उस पूरे हफ्ते में वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं थे, इसलिए अगर इलेक्शन वो जीतते भी हैं, जो कि साफ नज़र आता है कि ये सीट पीटीआई की है, ये अरसलान ज़हीर खड़े हों या कोई खंबा भी खड़ा हो जाए पीटीआई का, तो यहाँ से वो जीतेगा। और उन्होंने कहा है कि जबरी तौर पे उनकी नाअहली भी नहीं की जा सकती, क्योंकि 9 मई से रिलेटेड उनका कुछ भी ऐसा मौजूद नहीं है। तो ये एक बड़ी खबर थी कि अरसलान ज़हीर अब इस सीट पे लड़ेंगे, ना कि हमाद अज़हर साहब लड़ेंगे। अब जो तीसरी अहम चीज़ है वो ये है कि पता चल गया है कि इमरान खान साहब के माफ़ी वाले स्टेटमेंट के ऊपर कोई बंदा तैयार नहीं है। तो अब ये खबर हमारे सामने आई है कि इमरान खान साहब अगर माफ़ी ना भी मांगे तो भी जान खुलासी हो सकती है, तो भी बचत हो सकती है, लेकिन उसके लिए थोड़ी सी स्ट्रैटेजी इमरान खान साहब को जो है वो चेंज करनी पड़ेगी। अंसार अब्बासी साहब ने ये खबर दी है, उन्होंने कहा है कि जी अब मुश्किल मज़ीद कम हो सकती है, और ये मुश्किल कम होगी माफ़ी मांगे बगैर, लेकिन उसके लिए इमरान खान साहब के सामने जो एक चैलेंज होगा या एक शर्त है वो ये है कि जो भगोड़े हैं, यानी कि बाहर चले गए हैं, या जो सोशल मीडिया के अकाउंट्स के ज़रिए फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा होता है, या इमरान खान साहब जो बातें करते हैं उससे उन्हें खामोशी इख्तियार करनी होगी, उन अकाउंट्स को समझाना होगा, लाताल्लुकी का इज़हार करना होगा। इसमें हमें अंसार अब्बासी एक बहुत बड़ा पिलर है हमारी सहाफ़त के अंदर, लेकिन हम जैसे अदना जो स्टूडेंट्स हैं सहाफ़त के, वो भी ये बात जानते हैं कि इमरान खान साहब तो फ़ौज के ख़िलाफ़ नहीं है। ये जो एक चीज़ जोड़ी जाती है पीटीआई या इमरान खान के साथ कि वो फ़ौज के अगेंस्ट चल रहे हैं, या फ़ौज के ख़िलाफ़ वो प्रोपेगेट करते हैं, या फ़ौज के ख़िलाफ़ वो बयानात देते हैं, हमें नहीं याद पड़ता इमरान खान साहब ने फ़ौज के ख़िलाफ़ कब स्टेटमेंट दिया हो। हाँ, कुछ शख्सियात के साथ आपकी नाराज़गी, कुछ शख्सियात के साथ आपका इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन अगर ये कह देना कि आप उसे कंप्लीट एक इदारे के साथ ही जोड़ देंगे, पूरी फ़ौज ही कह देंगे, तो मेरा ख्याल है कि ये सहाफ़त के साथ भी ज़्यादती है, और इतने जो सीनियर लोग हैं वो भी अपने आप के साथ ज़्यादती कर रहे हैं अगर वो इस किस्म की बात करते हैं। जो सोशल मीडिया के अकाउंट्स जो हैं फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेट करते हैं, उनको पीटीआई के साथ टैग तो किया जाता है, लेकिन कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन अकाउंट्स को ऑन नहीं किया। और जो लोग बाहर बैठ के प्रोपेगेंडा करते हैं या अपना चूरन बेचते हैं सहाफ़त के नाम के ऊपर या व्लॉगिंग के नाम के ऊपर, उन लोगों के साथ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो कभी भी यकजहती या मोहब्बत का इज़हार नहीं किया। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान साहब का कुछ लोगों के साथ इख्तलाफ हो सकता है, मगर फ़ौज को एक इदारे की हैसियत से वो हमेशा से काबिल इज़्ज़त कहते भी रहे, और आज भी उनका एहतराम करते हैं कि फ़ौज से पाकिस्तान है और पाकिस्तान से सियासतदान है, और ये फ़ौज को हम कभी भी बुरा नहीं कह सकते। अब तीसरी जो एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि एक लिहाज से इमरान खान साहब को ये कहा जा रहा है कि आप ख़ुद को तारीख़ में ज़िंदा रखने के लिए जो इक़दामात उठा रहे हैं वो नाकाफ़ी हैं। पहले ख़ुद को फ़िज़िकली ज़िंदा रखें। जब आप फ़िज़िकली किसी के ज़िंदा होने की बात करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप उन्हें इनडायरेक्ट थ्रेट कर रहे हैं कि आपकी जान भी जा सकती है।
اب سہیل بڑائی صاحب نے اپنے کالمز کے بعد جو بات کی ایک پوڈ کاسٹ میں، غالباً انہوں نے ایک انٹرویو میں ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیا غالباً، اس میں انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ بھٹو بھی خود کو اسی طرح سے سمجھتے تھے، لیکن بھٹو جو ہے ان کے قتل کے بعد، بھٹو کے بعد جو ہے وہ پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا، اور عمران خان کو بھی خود کو فزیکلی زندہ رکھنے کے اوپر کام کرنا چاہیے، نہ کہ وہ خود کو تاریخ میں زندہ رکھیں۔ اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کو اگر کوئی حادثہ ہوا تو اس کا پاکستان کو نقصان ہوگا۔ مطلب ایک طرف آپ یہ مانتے ہیں کہ یہ جتنے بھی کیسز ہیں یا جتنے بھی انتقامی کارروائیاں ہیں، یہ ان میں کوئی بھی سچ کا ایلیمنٹ شامل نہیں ہے، ایک طرف ہمارے مایہ ناز قسم کے لوگ، صحافت کے پلرز، ہمارے سینئر لوگ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ یہ سب انتقامی کارروائیاں ہیں، لیکن پھر آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہی سب مل جل کے حب الوطنی کے سرٹیفکیٹس اور غدار وطن کے ٹھپے بھی بانٹتے ہیں۔ مطلب اتنا ہمارے ہاں گراوٹ آ چکی ہے کہ ایک ہی وقت میں آپ یہ جانتے ہیں کہ ایک آدمی قصوروار نہیں ہے، آپ یہ سب جانتے ہیں، اس کے باوجود بھی ہر شخص اس بات پہ مصر ہے کہ وہ اپنے آپ کو فزیکلی زندہ رکھے، اپنے آپ کو تاریخ میں زندہ رکھنے کی کوشش نہ کرے۔ عمران خان صاحب کو اس وقت جیل میں 18,000 سے بلکہ زائد گھنٹے گزر چکے ہیں، اور شدید قسم کی گرمی بھی اس وقت پڑ رہی ہے۔ سیل ایک ہی ہے جس میں وہی گنی چنی دیواریں، وہی گنی چنے ماحول، وہی گنا چنا سب کچھ ہے۔ کوئی اگر وہ کسی کو سلام کرتے ہیں، 18,000 گھنٹے گزر گئے، اس آدمی کے سلام کا جواب کوئی نہیں دیتا۔ مسلسل ان کی ٹیپنگ ہوتی ہے، کسی بھی چیز کو لے کے ان کی مسلسل ریکارڈنگ کی جاتی ہے۔ قید تنہائی کے اندر عمران خان صاحب کو رکھا گیا ہے، اور تنہائی کی بہترین دوست آپ کی کتابیں ہوتی ہیں۔ بدقسمتی سے عمران خان صاحب کو وہ کتابیں بھی میسر نہیں ہیں، اس کے باوجود عمران خان صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے بڑا ہی ڈھیٹ آدمی ہے، مانتا ہی نہیں ہے۔ لیکن عمران خان نے اپنے صرف ایک دور اقتدار کے بعد یہ سیکھ لیا کہ آپ جب کوئی فیصلہ لیتے ہیں تو اس فیصلے کو آپ ثابت کرتے ہیں کہ آپ نے درست فیصلہ لیا، اس کے اوپر آپ پچھتاوا نہیں کرتے۔ عمران خان صاحب نے 18,000 سے زائد گھنٹے جیل میں گزارنے کے بعد آج بھی اپنے جب اصول پہ کھڑے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ شخص اپنے اصولوں پہ اس لیے کھڑا ہے کہ وہ عوام کے لیے کھڑا تھا۔ اگر کوئی شخص اپنی ذات کے لیے کھڑا ہے، یا عمران خان کے بارے میں جیسے یہ پراپیگیٹ کیا جاتا ہے کہ وہ انہیں اقتدار چاہیے، ممکن ہے ان کو اقتدار چاہیے ہوگا، لیکن اس وقت اگر عمران خان میں اپنے اقتدار کی بھوک ہوتی تو وہ شخص قید تنہائی، شدید گرمی اور شدید قسم کے ایک سخت ماحول اور سختیوں کے اندر 18,000 سے زائد گھنٹے نہ گزارتا۔ وہ اڑنچو ہونے کے لیے کبھی بھی پر تول سکتا تھا، اور اس کے سامنے ڈیلز بھی تھیں۔ لیکن نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ عوام کے لیے کھڑے ہیں، وہ اپنے اس سچ کی تلاش میں کھڑے ہیں جس کے اوپر وہ بار بار بیان کرتے ہیں کہ یہ سچ ہے، مگر اس سچ کو نہ تو تسلیم کیا جاتا ہے جہاں پر تسلیم ہونا چاہیے، اور نہ ہی اس سچ کو عوام کے اندر پنپنے دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان سے اب معافی کا بھی ایسا لگتا ہے کہ قصہ اب کہیں دور رہ گیا۔ اب انہیں کہا جا رہا ہے کہ خاموش ہو جاؤ، جس کے اوپر عمران خان صاحب نہ روز اول کو تیار تھے، اور نہ ہی وہ 751 دن گزر جانے کے بعد جیل کے ایام کے اندر جو ہے وہ اس چیز کے لیے تیار نہیں ہیں۔ بھٹو کو جب پھانسی دی گئی تھی تو ہماری عدالتوں نے 40 سال کے بعد اس چیز کو، اس فیصلے کو ریورس کیا اور تسلیم کیا کہ بھٹو کو پھانسی دینے کا فیصلہ غلط تھا، اور اس غلط فیصلے کا خمیازہ کسی نے نہیں، ماں سوائے پاکستان نے، کسی نے نہیں بھگتا، صرف پاکستان نے بھگتا، ہماری پاک سرزمین نے بھگتا۔ آج اگر عمران خان کو اس چیز سے ڈرایا جاتا ہے کہ خود کو فزیکلی زندہ رکھو، خدا نہ خواستہ اگر تمہارے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا تو پاکستان کو نقصان ہوگا، جب پتہ ہے کہ ایک شخص کے ساتھ اس قسم کے انتقامی رویے کا نقصان پاکستان کو ہوگا، نہ اس کے پارٹی کو نقصان ہوگا، نہ اس کے نام کو نقصان ہوگا، نہ کسی اور کو نقصان ہوگا، جب ہمیں پتہ ہے کہ یہ پاکستان کو نقصان ہوگا تو پھر ہم کس جگہ کے محب وطن ٹھہرے؟ ہم تو خود اپنی مرضی سے محب الوطنی شو کر دیتے ہیں، اپنی مرضی سے غدار وطن کے ٹھپے بانٹتے ہیں، اور یہی کچھ ہمیں پی ٹی آئی اور خاص عمران خان کے ساتھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ سچ کیا ہے، بالکل وہی بات جیسے جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے ایک تقریب میں کی، سچ ہم سبھی جانتے ہیں کہ کیا ہے، لیکن بدقسمتی سے اس سچ کو قبول کرنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔